आटा और चीनी का बहरान पैदा करने वालों से सख्ती से निपटेंगे। अशिया की सरकारी कीमतों पर फराहमी यकीनी बनाई जाए। पंजाब हुकूमत जखीरा अंदोजों को पकड़े। वज़ीर आज़म की गवर्नर चौधरी सरवर, वज़ीर आला उस्मान बुज़दार को मुलाकात में हिदायत। वज़ीर आज़म का एक रोजा मसरूफ दौरा लाहौर। सेफ सिटी अथॉरिटी में खिदमत मरकज का इफ्तिताह। कैमरों की मदद से जदीद सिक्योरिटी निजाम का जायजा लिया। इमरान खान गवर्नर हाउस में सेहत कार्ड तकसीम करने की तकरीब में शरीक है। मसनू महंगाई रोकने के लिए पंजाब हुकूमत इन एक्शन। जखीरा अंदोजों के गोदामों पर छापे। 92 करोड़ मालियत की 12,059 टन चीनी जब्त कर ली गई। 31 करोड़ 23 लाख मालियत का 1,596 टन बनस्पति घी और 514 टन जखीरा शुदा आटा भी जब्त। आवाम को महंगाई के खिलाफ एक्शन का नया लॉलीपॉप दिया जा रहा है। मानेंगे इस वक्त जब चीनी की कीमत 53 रुपए किलो करके दिखाएं। लीगी रहनुमा राना सनाउल्लाह का पीटीआई हुकूमत को चैलेंज। बोले मरियम नवाज के खिलाफ कोई भी केस नहीं, जो केस बना वो बेबुनियाद है। हुकूमत ईसीएल से नाम निकाले और लंदन जाने की इजाजत दे। दूध का गिलास या जहर का प्याला लाहौरी जाली दूध माफिया के निर्घे में। जिंदा दिलों का शहर जाली दूध पीने वाले पंजाब के टॉप 10 शहरों में पहले नंबर पर आ गया। सफाक माफिया दूध के नाम पर डिटर्जेंट पाउडर, ब्लैक पाउडर और खुश्क दूध मिलाकर पिलाने लगे। पंजाब फूड अथॉरिटी ने इंसानी जानों से खेलने वाले खतरनाक घिनौने धंधे से मुतालिक रिपोर्ट वज़ीर आज़म ऑफिस को भेज दी। मनी लॉन्ड्रिंग केस में नैब की कार्रवाई। शरीफ फैमिली के दफातर पर छापे। कंप्यूटर्स लैपटॉप समेत अहम रिकॉर्ड जब्त कर लिया। छापा सलमान शहबाज और मोहम्मद उस्मान के दफातर पर। बेनामी कंपनी यूनिटॉस, वकार ट्रेडिंग और दीगर से मुतालिक मतलूब रिकॉर्ड के लिए मारा गया। कार्रवाई अदालती अहकामात पर की गई। नैब का दावा। तर्जुमान मुस्लिम लीग नून मरियम औरंगजेब ने नैब कार्रवाई की मजम्मत कर दी। मियां नवाज शरीफ की वालिदा पीआईए की परवाज से लंदन चली गईं। बेगम शमीम अख्तर हमशीरा बेगम यूसुफ अजीज के हमरा परवाज PK-757 से लंदन रवाना हुई। नवाज शरीफ की वालिदा बेटे के हार्ट प्रोसीजर के आगाज से कबल साबिक वज़ीर आज़म के पास हैं। मोबाइल फोन बंद, सोशल मीडिया रابطے मुअत्तल। घर धुलवा दिया। चालाक पुलिस अफसर ने पुलिस वर्किंग को जानते हुए बस निकलने के मुअत्तल इंतजाम किए। एसएसपी की गुमशुदगी। दोस्त के अगवा के केस में पुलिस ताहाल गुत्थी सुलझाने में नाकाम। फॉरेंसिक एजेंसी भी कोई ठोस सबूत ना ढूंढ सकी। 48 घंटों बाद फैसल था उनका घर क्लियर करार। हुकाम ने लापता अफसर की अहलिया को दोबारा बयान के लिए बुलवा लिया। एसएसपी मुफखर अदील का नाम ब्लैक लिस्ट में डालने के लिए महकमा दाखिला और FIA से रब्ता। गले पर डोर फिरने से जानबाज होने वाले डॉल्फिन अहलकार की नमाज जनाजा अदा। नमाज जनाजा में अफसरान साथी अहलकारों की शिरकत। वरासा को पुरसा, मैयत पर फूलों की चादर, गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। सफदर ड्यूटी से वापस लैल गांव आते रिंग रोड के करीब कातिल डोर का निशाना बना। मुतवफी अहलकार की 1.5 माह बाद शादी तय थी। वाकई पर वज़ीर आला का नोटिस। CCPO को मुलजिमों की फौरी गिरफ्तारी और करार वाकई सजा के लिए मुअसर कार्रवाई का हुक्म। एक रोज में कैंप जेल में 2 कैदी दम तोड़ गए। सर्विसेज अस्पताल में दाखिल। चोरी का मुलजिम रिफाकत मसीह भी चल बसा। रिफाकत मसीह को चंद रोज कबल जेल से अस्पताल मुंतकिल किया गया। लाश कानूनी कार्रवाई के बाद पोस्टमार्टम के लिए मुर्दा खाने मुंतकिल। गुज़श्ता रात मुंतकिल किए जाने वाला बीमार कैदी भी सुबह के औकात इंतकाल कर गया। डकैती की बढ़ती वारदातें। आवाम के मुहाफिज खामोश तमाशाई। डाकू ने गन पॉइंट पर खातून से सोने के कड़े उतरवा लिए। डाकू कार सवार खवातीन से 3 मिनट तक लूटमार करते रहे। एक डाकू का मास्क उतरने से चेहरा वाज़ेह हो गया। बिल फेंक लाहौरिये होशियार। शादी का झांसा देकर जमा पूंजी से महरूम करने वाली खवातीन का गिरोह सरगर्म। मकामी ताजिर को उज़्मा नामी खातून से हमदर्दी महंगी पड़ गई। सेशन कोर्ट में खातून और साथियों के खिलाफ 30 लाख हथियाने के इल्जाम में इंदराज मुकदमा की दरख्वास्त। अदालत ने 22 फरवरी को पुलिस रिपोर्ट तलब कर दी।
فیملی کورٹ میں 95 سالہ خاتون کا 100 سالہ سابقہ شوہر کے خلاف دعویٰ، تاز بی بی کا طلاق کے 35 سال بعد جہیز کے سامان کی واپسی کا مطالبہ، عدالت کے نوٹس پر 100 سالہ اسماعیل 80 سالہ گواہ کے ہمراہ سیشن کورٹ پیش ہو گئے، عدالت سے دعویٰ خارج کرنے کی صدا۔ ٹوٹ پھوٹ، خستہ حالی اور گندگی کے شکار بادامی باغ لاری اڈے کی بھی سنی گئی۔ مصروف ترین بس اڈے کو سٹیٹ آف دا آرٹ بنانے کے لیے 4 فیزز پر مشتمل ماسٹر پلان تیار، کمشنر لاہور نے 1,30,00,000 مالیت سے سیوریج اسکیم اور 3,50,00,000 سے شاہراہوں پر پی سی سی ورکس کی منظوری دے دی۔ پلان کے تحت واک تھرو گیٹس کی تنصیب، 50 کینال ایریا پر ٹف ٹائلز پارکنگ سروس اسٹیشن بھی تعمیر ہوگا۔ ضلعی انتظامیہ انسدادی تجاوزات کے خلاف متحرک، پیر مکی داتا دربار اور کالج روڈ کے علاقے میں تجاوزات کا خاتمہ، میونسپل امرے نے سینکڑوں ریڑیاں اور پچھارے قبضے میں لے لیے۔ اسسٹنٹ کمشنر سٹی تبریز مری اور اسسٹنٹ کمشنر عدنان رشید نے انکروچمنٹ آپریشن کی نگرانی کی۔ ضلعی انتظامیہ آوارہ کتوں کے سدے باب میں ناکام، 24 گھنٹوں کے دوران کتے کے کاٹنے سے مزید 68 شہری رپورٹ، متاثرین میں خواتین اور بچوں کی بڑی تعداد شامل، شہر میں سخت گزیدگی کے متاثرین کی تعداد 3,000 تک پہنچ گئی۔ واسا نے غضب کر دیا، بڑھتی فضائی آلودگی سے نمٹنے کے مؤثر ہتھیار درخت جڑ سے اکھیڑ دیے، ڈائریکٹر کنسٹرکشن 2 عثمان بابر کے دفتر گلشن راوی کے باہر وزیراعظم کی کلین اینڈ گرین مہم کلین بولڈ، عملے نے عالمی بینک کے تعاون سے دفتر کی تزئین و آرائش کے لیے ہرے بھرے قیمتی درخت کاٹ ڈالے۔ پاکستان ریلوے کی جانب سے لاہوریوں کے لیے بڑی خبر، گوجرانوالہ شٹل ٹرین سروس 24 فروری سے چلانے کا فیصلہ، ریلوے ہیڈ کوارٹر میں وزیر ریلوے شیخ رشید کی زیر صدارت اجلاس، ٹرینوں کے اوقات کار، کوچز میں خرابیوں اور فریٹ ٹرینوں کے معاملات کا جائزہ لیا گیا۔ چوبیس جنوری لاہور تک گوجرانوالہ شٹل ٹرین سروس کا آغاز، پہلے دن کرائے پر 50% رعایت کا اعلان، وزیر ریلوے نے لاہوریوں کو خوشخبری سنا دی، ریلوے ہیڈ کوارٹر میں شیخ رشید کا ML1 سے متعلق بھی جلد بڑی خوشخبری کا دعویٰ، میڈیا کے سوالوں کے جواب میں بولے، مہنگائی حکومت کی سب سے بڑی دشمن، بجلی گیس بلوں میں کمی کے لیے وزیراعظم کو سفارش کر رہا ہوں۔ نیب کا سابق وزیر قانون پنجاب رانا ثناء اللہ کو ایک اور بلاوا، اثاثوں سے متعلق تحقیقات میں 19 فروری کو جے آئی ٹی کے روبرو پیش ہونے کا حکم، نیب نے لیگی رہنما سے جمع کروائے گئے اثاثہ جات پروفارمنس سے متعلق وضاحت مانگ لی۔ پنجاب حکومت کو سرکاری دستاویزات کے افشا ہونے کا خطرہ، واٹس ایپ کے ذریعے سرکاری دستاویزات شیئر کرنے پر پابندی عائد، تمام محکموں کو مراسلہ ارسال۔ منشیات کی تباہ کاریوں سے بچانے کے لیے ناکوٹیکس کنٹرول کا احسن اقدام، محکمہ ایکسائز کے سہولت مراکز میں نشے کے عادی افراد کی روزانہ کاؤنسلنگ کلاسز کا فیصلہ۔ ٹوٹ پھوٹ، خستہ حالی اور گندگی کے شکار بادامی باغ لاری اڈے کی بھی سنی گئی، مصروف ترین بس اڈے کو سٹیٹ آف دا آرٹ بنانے کے لیے 4 فیزز پر مشتمل ماسٹر پلان تیار، کمشنر لاہور نے 1,30,00,000 مالیت سے سیوریج اسکیم اور 3,50,00,000 سے شاہراہوں پر پی سی سی ورکس کی منظوری دے دی۔ پلان کے تحت واک تھرو گیٹس کی تنصیب، 50 کینال ایریا پر ٹف ٹائلز پارکنگ سروس اسٹیشن بھی تعمیر ہوگا۔ ضلعی انتظامیہ انسدادی تجاوزات کے خلاف متحرک، پیر مکی داتا دربار اور کالج روڈ کے علاقے میں تجاوزات کا خاتمہ، میونسپل امرے نے سینکڑوں ریڑیاں اور پچھارے قبضے میں لے لیے، اسسٹنٹ کمشنر سٹی تبریز مری اور اسسٹنٹ کمشنر عدنان رشید نے انکروچمنٹ آپریشن کی نگرانی کی۔ ضلعی انتظامیہ آوارہ کتوں کے سدے باب میں ناکام، 24 گھنٹوں کے دوران کتے کے کاٹنے سے مزید 68 شہری رپورٹ، متاثرین میں خواتین اور بچوں کی بڑی تعداد شامل، شہر میں سخت گزیدگی کے متاثرین کی تعداد 3,000 تک پہنچ گئی۔ واسا نے غضب کر دیا، بڑھتی فضائی آلودگی سے نمٹنے کے مؤثر ہتھیار درخت جڑ سے اکھیڑ دیے، ڈائریکٹر کنسٹرکشن 2 عثمان بابر کے دفتر گلشن راوی کے باہر وزیراعظم کی کلین اینڈ گرین مہم کلین بولڈ، عملے نے عالمی بینک کے تعاون سے دفتر کی تزئین و آرائش کے لیے ہرے بھرے قیمتی درخت کاٹ ڈالے۔ پاکستان ریلوے کی جانب سے لاہوریوں کے لیے بڑی خبر، گوجرانوالہ شٹل ٹرین سروس 24 فروری سے چلانے کا فیصلہ،
रेलवे हेडक्वार्टर में वजीर रेलवे शेख रशीद की ज़ेर सदारत इजलास, ट्रेनों के औकात-ए-कार, कोचेज में खराबियों और फ्रेट ट्रेनों के मामलात का जायजा लिया गया। चौबीस जनवरी लाहौर तक गुजरने वाला शटल ट्रेन सर्विस का आगाज, पहले दिन किराए पर 50% रियायत का ऐलान। वजीर रेलवे ने लाहौरियों को खुशखबरी सुना दी। रेलवे हेडक्वार्टर में शेख रशीद का ML1 से मुतालिक भी जल्द बड़ी खुशखबरी का दावा। मीडिया के सवालों के जवाब में बोले, महंगाई हुकूमत की सबसे बड़ी दुश्मन, बिजली गैस बिलों में कमी के लिए वजीर आजम को सिफारिश कर रहा हूँ। नैब का साबिक वज़ीरे कानून पंजाब राणा सनाउल्लाह को एक और बुलावा, असासों से मुतालिक तहकीकात में 19 फरवरी को JIT के रूबरू पेश होने का हुक्म। नैब ने लीगी रहनुमा से जमा करवाए गए असासाजात प्रोफामे से मुतालिक वजाहत मांगी। पंजाब हुकूमत को सरकारी दस्तावेजात के अफशा होने का खतरा, व्हाट्सएप के जरिए सरकारी दस्तावेजात शेयर करने पर पाबंदी आयद, तमाम महकमों को मरासला इरसाल। मुनशियात की तबाहकारियों से बचाने के लिए नार्कोटिक्स कंट्रोल का ऐसा इकदाम, महकमा एक्साइज के सहूलत मराकज में नशे के आदि अफराद की रोजाना काउंसलिंग क्लासेस का फैसला।